अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे हैं। तुलूए सुबह आज़ादी। इस बरसगीर ने 1857 से लेकर 1947 तक वो तारीख रकम की जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। इस तरह 90 सालों में मुसलमानों ने दुनिया का नक्शा बदल दिया। इस लाजवाल दोस्तान में किन मुस्लिम रहनुमाओं ने अपना कलीदी किरदार अदा किया और वो छोटी छोटी दास्तानें जो किसी ने आज तक नहीं सुनी। सर सैयद का मुसलमानों को बेदार करना, मुस्लिम लीग का क़याम, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का अरूज व ज़वाल, इकबाल का अनमोल तसव्वुर, मोहम्मद अली का जिन्ना से लेकर कायद-ए-आज़म तक का सफ़र, लाहौर में वक्त अमेज़ मनाज़र और फिर तुलूए सुबह आज़ादी। ये सब जानेंगे आप इस वीडियो में। सवाल ये है कि पाकिस्तान की कहानी कब और कहाँ शुरू हुई और कौन से अहम किरदार इस कहानी का हिस्सा रहे हैं। मेरा मानना है कि पाकिस्तान की कहानी का आगाज़ 1857 में हुआ। इस कहानी के 2 इम्पोर्टेंट किरदार बहादुर शाह ज़फ़र और सर सैयद अहमद ख़ान थे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपको दिल दहला देने वाला वाक़या बताऊंगा जो इस कहानी का हिस्सा है। द लास्ट मुग़ल एम्परर बहादुर शाह ज़फ़र जब उनके नाश्ते की मेज़ पर लाया गया, वो शख्स जो 1 साल पहले बादशाह था, जब उसके सामने ट्रे रखी गई, उसे देखकर बादशाह ज़फ़र की चीख निकल गई। ऐसी और बहुत सारी चीखें हिंदुस्तान की बहुत सी जगहों पर सुनाई दी गईं। और क्यों कुछ सालों बाद बरसगीर के मुसलमान जब भी खाना बनाते तो एक मुट्ठी आटा अलग कर देते। कहाँ जाता था वो आटा, ये सब आप जानेंगे इस किस्त के आखिर में। 1857 के बाद बरतानिया की हुकूमत ने डायरेक्टली हिंदुस्तान का कंट्रोल संभाल लिया था। जो रिवोल्ट यानी बगावत हुई थी वो सबसे पहले फ़ौज में देखने को मिलती है। जिन फौजियों ने बगावत की, अंग्रेज़ों ने सबको फांसियां दी और जिन्होंने भागने की कोशिश की उन सबको कत्ल कर दिया गया। वहाँ पे किसी किस्म का कोर्ट मार्शल नहीं था। अंग्रेज़ों के पास लटकाने के लिए रस्सियाँ और दरख्त कम पड़ गए थे। और दोस्तों, ऐसी बहुत सी पेंटिंग्स अभी भी मौजूद हैं जिससे पता चलता है कि कोई भी जगह ऐसी बाकी न रही थी कि जहाँ पे जुल्म और सितम ना किया गया हो। दोस्तों, अंग्रेज़ों की तरफ से बहुत ही डिस्गस्टिंग और बर्बरियत बड़ा मुजाहरा किया गया ताकि हिंदुस्तान में रहने वाले लोगों के अंदर दहशत फैले और आइंदा लोग अंग्रेज़ की हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ ना उठा सकें। एंड नाउ वी नो हाउ ब्रूटल वाज ब्रिटिश राज। और क्यों सर सैयद अहमद ख़ान को लगा कि उनको अपने मुसलमान भाइयों के लिए कुछ करना चाहिए। अगर सर सैयद अहमद ख़ान वो ना करते जो उन्होंने किया तो आज पाकिस्तान ना होता। दोस्तों, इसी दौर में हम देखते हैं कि सर सैयद अहमद ख़ान मुसलमानों के लिए एक रोशनी का मीनार नजर आते हैं। उन्होंने अंग्रेज़ों से मुतालबा किया कि मुसलमानों को गवर्नमेंट जॉब्स दी जाएं। आपने तो मुसलमानों की नुमाइंदगी करनी है। अगर आप मुसलमानों को जॉब्स नहीं देते तो बगावत के असबाब पैदा हो सकते हैं और ये किसी भी तरह आपके वफ़ादार नहीं रहेंगे। तो आप इनको काइंडली इनका हक दें, इंसाफ करें, क्योंकि यही इंसाफ का तकाजा है। देखिए दोस्तों, इससे पहले कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि मुसलमानों के साथ पॉलिटिकली या इकोनॉमिकली कोई ज़्यादती हो रही है, या इवन ये रियलाइजेशन भी
کہ آپ ان کو ایک معاشرے میں پیرٹی میں نہیں دے رہے، اور اسی بات کو کہنے کے لیے ایک کانشیسنس کی ضرورت تھی، ایک ویژن کی ضرورت تھی۔ سر سید وہی شخص تھے جنہوں نے یہ سوچ ہمیں دی۔ سید احمد خان نے ایک رسالہ لکھا، اسباب بغاوت ہند، دا کازز آف انڈین ریوولٹ۔ انہوں نے سوچا کہ مسلمانوں کو یہ جو پاور سٹرکچر ہے اس سے ایکسکلیوڈ کیا جا رہا ہے، اگر مسلمان پاور سٹرکچر میں نہیں آتا تو یہ بہت پیچھے رہ جائے گا، اور وہاں ہندو آگے بڑھ رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا یہ تعلیم کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا۔ دوستو، آل انڈیا کانگریس تو 1885 میں بن گئی تھی، لیکن پھر سر سید مسلمانوں کو سیاست میں آنے سے کیوں روکتے تھے؟ ناؤ آئی انڈرسٹینڈ کہ کیوں سر سید مسلمانوں کو سیاست میں آنے سے روکتے تھے، بیکاز ہی وانٹڈ دیم ٹو لرن دا رول آف دا گیم۔ وہ جیون نے کانگریس پارٹی کی بنیاد رکھی۔ جب اس نے کانگریس پارٹی کی بنیاد رکھی تو سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو اس پارٹی کو جوائن کرنے سے منع کیا۔ انڈین نیشنل کانگریس برصغیر پاک و ہند کی تمام کمیونٹیز کے مسائل حل نہیں کر رہی، اور یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ سر سید احمد خان نے مسلم قوم کو کہا کہ سیاست میں حصہ لینے کے بجائے اپنی تعلیم پر توجہ دیں۔ انہوں نے مسلم سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد بھی رکھی۔ مسلم سائنٹیفک سوسائٹی کا مقصد یہ تھا کہ جو مغرب میں سائنس کے رسالے، میگزینز اور ریسرچ ہوتی ہیں ان کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے مسلمانوں میں عام کیا جائے۔ 1906 میں ٹیم تو بننی ہی تھی، مگر ابھی کافی لمبا سفر باقی تھا۔ دس از دا ہول مومنٹ، جس میں بنیادی طور پر ان کا خیال یہ تھا کہ کسی طرح سے آپ اپنی شناخت کو ریشور کریں اور اپنی جو سبجوگیشن ہے اس کو ختم کریں اور چیزوں کو ریئلائز کریں اینڈ کم آؤٹ آف یور سیلف آئسولیشن۔ پارٹیشن آف بنگال was a deciding factor for the Muslims to understand that Congress is not sincere for the Muslims of India۔ پر جانے سے پہلے کہانی کے اندر وہ کہانی بھی سنتے ہیں جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا تھا۔ جب بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کیا گیا تھا، 3 شہزادے اس وقت موجود تھے۔ جیسے آپ کسی انسان کو بریک فاسٹ دیتے ہیں اور بہت اچھے طریقے سے اس کو پیش کرتے ہیں، ویسے ہی صبح کے وقت ٹرے کے اوپر جس پر کپڑا ڈلا ہوا تھا بادشاہ کو پیش کی گئی، اور اس کپڑے کے اٹھانے کے بعد نیچے سے شہزادے اور شہزادیوں کے سر ملے، اور یہ صرف بادشاہ کے دل دکھانے کے لیے کیا گیا تھا، اور بعد میں انہی کے خلاف 5 سے 6 ماہ کے لیے مقدمہ بھی چلایا گیا۔ مقدمہ کیا ہے؟ بادشاہ ہے، مالک ہے ہندوستان کا، اسے کہہ رہے ہیں کہ اس نے غداری کی۔ غداری کے مقدمے میں انہوں نے اس کو عمر قید کی سزا سنا دی اور یہ کہا کہ اس کو ملک سے باہر نکال دو، جلا وطن کر دو۔ اور کیا اتنی آسانی سے سر سید نے مسلمانوں کو پڑھا دیا؟ نہیں۔ غازی پور میں جو مدرسہ قائم کیا گیا تو اس کے لیے چندہ بھی اکٹھا کرنا تھا، تو جو ان کے ساتھ لیڈرز تھے ان کو کہا گیا کہ مسلمان گھرانوں کے پاس دینے کے لیے پیسے تو نہیں ہیں، آپ اس طرح کریں کہ 3 ٹائم گھر کا کھانا تو بنتا ہے، تو آپ نے آٹے کی ایک مٹھی کو ایک طرف جمع کرتے جانا ہے، اور پھر ہر مہینے سر سید احمد خان خود جاتے تھے اور ہر گھر سے آٹا کلیکٹ کرتے تھے، اور پھر یہی جمع شدہ آٹے کو مارکیٹ میں بیچ کر جو پیسے ملتے تھے اس سے مدرسے پر خرچ کیا کرتے تھے۔